आईपीएल जो एक सट्टे का बाजार बन चुका है, ड्रीम 11 जिसके ऊपर हमारे नौजवान काफ़ी तबाह हो रहे हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे ऐप्स हैं और इसके अलावा बगैर ऐप के भी काफ़ी सट्टे लगते हैं। मुसलमानों, ये चीज़ें आपको तबाह कर रही है, वो रूहानियत ख़त्म कर रही है जो आपके पास थी। आप शिकायत करते हो हमारे रिस्क में बरकत नहीं, हमारे कामकाज में बरकत नहीं। आप जिस चीज़ में मिलावट कर रहे हो, ये सट्टे की मिलावट, ये सूद के पैसों की मिलावट, ये सारी आपकी जो सुकून वाली ज़िंदगी है उसको बेचैन करने के लिए काफ़ी है। ये आपके रिस्क से खैर व बरकत को छीनने के लिए काफ़ी है। आज मुसलमान का 18 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल का बच्चा कोई रोड पे गिरा हुआ है, कोई इधर सोया हुआ। पूछो उनसे क्या हुआ बाबू, रात में सट्टे में हार गए थे, उसका टेंशन है। रात में 50,000 हार गए, कोई बोल रहा है 1 लाख हार गए, कोई कर्ज में डूबा हुआ है, डिप्रेशन में चला गया है। इससे अपने आप को बचाओ। ये बहुत बड़ी साजिश है आपको तबाह करने की, बर्बाद करने की। नौजवान नस्ल को, हम जिन क्रिकेटरों को अपना आइडियल मानते हैं, अपना रोल मॉडल मानते हैं, वो हमें कहते हैं ड्रीम 11 पे टीम बनाओ। कुछ लोग ये कहते हैं कि हम बोनस से बनाते हैं। आदत तो वहीं से लगती है भाई। अगर बोनस है भी तो उससे भी लगाना जायज़ नहीं, इसलिए कि अगर कंपनी ने आपको बोनस दिया है तो वो आपका हो गया। अब आप अपने पैसे को कहाँ लगा रहे हो सोच लो। फिर तो आप सट्टे ही में लगा रहे हो, वहाँ से हारोगे या जीतोगे। लोग कहते हैं कि 50 रुपया 60 रुपया में क्या होता है, उसी 50-60 रुपये से कितनों के 50 लाख चले गए। इसलिए कि लालच जब लगती है, आदत जब लगती है तो उसे लगता है कि एक बार और ट्राई करते हैं, एक मरतबा और ट्राई करते। इस तरह से वो सट्टे के दलदल में फंसता हुआ चला जाता है। इसलिए हमारी नौजवान कौम को सोचना होगा, हमारे गार्जियन को सोचना होगा, पेरेंट्स को सोचना होगा, वालिदैन को सोचना होगा। आप कब तक अपने आप को छुपा कर रखेंगे? अपने बच्चों को देखिए क्या हो रहा है। खास कर मुसलमान नौजवान बच्चों को मैं ज़्यादा देखता हूँ, अफसोस आता है कि ये कहाँ जा रहे हैं, किस तरफ चल निकले हैं ये। अगर मान के चलो तुम करोड़ों भी जीत जाते हो ना, 2-2 करोड़ भी जीत जाते हो सट्टे लगाकर, उस पैसे में बरकत नहीं होगी। उसके अंदर वो चीज़ नहीं होगी जो एक हलाल का कमाया हुआ लाख रुपया उसके ऊपर भारी पड़ जाएगा। उसके अंदर बरकत ही नहीं होगी। आपको पता भी नहीं चलेगा कि कैसे आया और कैसे चला गया। ये लालच, ये बहुत ही बुरी चीज़ है। ये आपको तबाह कर देगी। लोगों को लगता है कि चलो मेहनत कर करके थक गए हैं, एक मरतबा यहाँ ट्राई करते हैं, कोशिश करते हैं, जीत जाओ। क्या है ये ज़िंदगी है 60 साल की, 70 साल की, लेकिन आखिरत हमेशा हमेशा की। वहाँ तो जवाब देना होगा। यहाँ ज़िंदगी उसकी भी कट रही है जो सूखी रोटी खा रहा है। यहाँ ज़िंदगी उसकी भी कट रही है जो महलों में ऐश के साथ ज़िंदगी गुजार रहा है। मैं ये नहीं कहता हूँ कि तुम सूखी रोटी खाओ, तुम भी ऐश की रोटी खाओ, लेकिन अपनी मेहनत से खाओ, अपने बाजुओं से लड़कर खाओ। ये सट्टों के ज़रिए नहीं, ये जुओं के ज़रिए नहीं। अगर तुम्हारे अंदर इतनी कुव्वत है कि हक हलाल की कमाई के ज़रिए तुम आसमान पे पहुंच सकते हो तो पहुंचो। सहाबे किराम में बड़े बड़े अमीर गुजरे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक बड़े ताजीर थे। हज़रत उस्मान गनी की दौलत आज के बड़े बड़े अंबानी और एलन मस्क, उनके जूते की धूल तक नहीं है। वो तो गरीबों को कई ऊँट सोना दे देते थे। एक ऊँट आज ये लोग अगर सोना दे दे तो इनकी सारी दौलत का पता चल जाएगा। कई 60 ऊँट, 70 ऊँट एक एक गरीब को दे देते थे। कोई अगर मांगने आता 10 रुपया, उसको 10 लाख दे देते। तो वैसी आज के दौर में दौलत आएगी कहाँ से? खैर व बरकत होती थी उनकी दौलत में, रूहानियत होती थी उनके पास। इसलिए अपने नौजवान से, अपने नौजवान बच्चों से मेरी बातों का बुरा ना माने आप। आपसे इल्तिमास है। आपको लगता होगा जो शुरुआत में खास कर जाते हैं उनको बड़ा चस्का लगता है, बड़ी दिलचस्पी लगती है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ काफ़ी सारे लोग मुझसे कनेक्ट करते हैं, बातें करते हैं, कॉन्टेक्ट करते हैं कि मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं टेंशन में हूँ, मुझे कर्ज की ज़रूरत है, इसलिए कि सामने वाला मेरे सर पर सवार है, पैसा नहीं मिल रहा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है। वो कहाँ से दे? माँ बाप को बता नहीं सकते हैं, भाइयों को बता नहीं सकते हैं, इसलिए कि अगर पता चल जाएगा तो फिर बहुत ही बुरा होगा उनके साथ। माँ बाप जो हश्र करें, अगर भाइयों को पता चल जाए तो वो और क्लास लगाएंगे। इसलिए आप कहीं के नहीं रहते, किसी को बोल भी नहीं पाते और बच भी नहीं पाते। सामने वाला हमेशा टारगेट करेगा, तकादा करेगा, आपसे पैसे की डिमांड करेगा। इसलिए बेहतर है कि आप कम ही खाओ, सूखी रोटी खाओ, लेकिन चैन की खाओ। ऐसी रोटी मत खाओ जिसके पीछे टेंशन ही टेंशन हो। रात में नींद ना आए, आपको इत्मीनान ना आए, कल का क्या होगा, कल का मैच कौन जीतेगा। रात भर यही सोचते रहो, ये टीम वो टीम, पूरा हिसाब किताब लगाते रहो और पता चला कि कल 50,000 गोल हो गया। हर वो चीज़ जो आसानी से ज़िंदगी में आती है उसके अंदर बरकत नहीं होती, उसके अंदर दवाम नहीं होता, उसके अंदर टिकने की ताकत नहीं होती। इसलिए कोशिश करें। बल्कि मैं तो कहूँगा
کہ اس سے بالکل ہی دور رہیں۔ کچھ لوگ بولتے ہیں شوق کے لیے، بس یوں ہی ٹائم پاس کے لیے، ہو سکتا ہے آپ کی عادت نہ لگ جائے۔ یہ عادت اتنی بری ہے کہ آپ کے پورے کیریئر کو خراب کر سکتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ اس کے لالچ میں آ گئے اور بڑا اماؤنٹ آپ نے لگا دیا، اپنی زندگی کی کڑی محنت کی کمائی ہوئی رقم لگا دی اور کہیں آپ لاس کر گئے، تو پھر تو آپ ختم ہو جاتے ہیں، اب زمین پہ آ جاتے ہو، اب تباہ ہو جاتے ہو۔ اس لیے عزت کی ایک ہی روٹی ذلت کی ہزاروں روٹی سے بہتر ہے۔ عزت کا 10 روپیہ ذلت کے کروڑوں روپے سے بہتر ہے۔ اس لیے سماج میں اپنا ایک نام بناؤ، اپنا ایک وقار بناؤ، ایک مقام بناؤ۔ سٹے بازوں کی کیا حیثیت ہے؟ کوئی بھی سٹا کھیلنے والا کہہ کر، جواڑی کہہ کر پکار دیتا ہے، لیکن اس انسان کا ایک مقام ہوتا ہے جو ان سب چیزوں سے دور رہتا ہے، جو ان سب چیزوں سے اپنے آپ کو بچا کر رکھتا ہے۔ اس لیے کوشش کرنا ہے کہ یہ جو ابھی دھوم دھام مچی ہے، یہ ایک بازار چلتا ہے، یہ 2 مہینے کا انڈیا میں پورا ایک بازار چلتا ہے، سٹے کا بازار چلتا ہے۔ کئی لوگ جو ہے آسمان پہ جاتے ہیں وہی حرام کی کمائی کے ذریعے، کتنے لوگ زمین کے نیچے دھس جاتے ہیں۔ اس 2 مہینے میں بڑا کھیل چلتا ہے، بہت اتھل پتھل ہوتی ہے، لیکن مسلم نوجوانوں سے میں یہ گزارش کروں گا، ماں باپ سے یہ گزارش کروں گا کہ خدا را اپنے بچوں کو بچاؤ، اپنے بچوں کے بھوش کو بچاؤ، ان کے مستقبل کو بچاؤ۔ انہیں کدھر آپ بھیج رہے ہو، انہیں تعلیم دو، انہیں اچھی تربیت دو، انہیں صحیح اور غلط کا فیصلہ سکھاؤ۔ آپ انہیں بتاؤ کہ جن چیزوں کی طرف تم چلے گئے ہو نا، وہ چیزیں تمہیں برباد کر کے رکھ دے گی، تباہ کر کے رکھ دیں گی۔ ابھی بھی آپ کے پاس وقت ہے کہ اپنے آپ کو سنبھالنے کی کوشش کرو۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ان بلاؤں سے، ان بیکار کی چیزوں سے محفوظ فرمائے۔ ہم ہر وقت دنیا کرتے رہتے ہیں۔ آپ کو پتا ہے جب اللہ ناراض ہوتا ہے نا تو آپ کو وہ دنیا میں الجھا کر رکھ دیتا ہے۔ یہی تو الجھن ہے، آپ ہر وقت اسی سوچ میں ہو، آپ ہر وقت اسی ٹینشن میں ہو کہ کل کا کیا ہوگا، یہ جو ٹیم بنی ہے کہیں ہار تو نہیں جائے گی، میں نے رکس لے لیا ہے کہ کمزور ٹیم پہ پیسہ لگا دیا ہے۔ یہ ساری باتیں سننے کو ملتی ہیں، پھر وہ ٹینشن ہی ٹینشن۔ جیتنے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے خوشی آتی ہے، جس وقت آپ کے پاس وہ اماؤنٹ آتا ہے آپ خوش ہوتے ہو، لیکن فوراً کچھ دیر کے بعد پھر وہ ٹینشن، کل کتنا لگانا ہے، کل کتنا جیتنا ہے، کل کس سے لگانا ہے، کون سی ٹیم مضبوط پڑ جائے گی، کس کا دن جائے گا، کیا ہوگا، بہت کچھ کیلکولیٹ کرتے ہیں لوگ۔ میں دیکھتا ہوں، سنتا ہوں، پڑھتا ہوں، پچ کیسی ہوگی، کون سا کھلاڑی کل چلنے والا ہے، اندر کی بات جاننے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ہونے والا ہے، یہ سٹا لگ گیا ہے، اور اسی میں لگے رہ جاتے ہیں۔ کسی کو کوئی افسوس نہیں ہوتا ہے کہ میری نماز کہاں جا رہی ہے۔ کوئی ٹیم ہار گئی تو بولتا میں بہت سیڈ ہوں، بہت افسوس ہے، 3 دن تک کھانا نہیں کھا رہے، 4 دن تک کھانا نہیں کھا رہے، لیکن کسی کو یہ افسوس نہیں ہوتا کہ میری نماز چھوٹ گئی، کسی کو یہ افسوس نہیں ہوتا کہ میرا رب مجھ سے ناراض ہو رہا ہے، میرا اللہ مجھ سے ناراض ہو رہا ہے۔ آپ کہاں جا رہے ہو، آپ اپنے فیوچر کو کدھر لے کر جا رہے ہو، آپ کس طرف جا رہے ہو، آپ دلدل میں جا رہے ہو، آپ برائی کے راستے کی طرف نکل پڑے ہو، آپ الجھن میں ہو۔ اللہ فرماتا ہے کہ اس طرح سے وہ الجھ جائے گا دنیا میں کہ اسے خبر ہی نہ رہے گی۔ کبھی کورٹ کا چکر ہوگا، پیسہ آ بھی جائے گا نا، کبھی ہاسپٹل میں جائے گا، کبھی ڈاکٹر کے پاس جائے گا، کبھی کورٹ میں جائے گا، کبھی کچہری میں جائے گا، آپ کو موقع ہی نہیں ملے گا کہ آپ اللہ کی طرف آؤ۔ اس لیے اپنے آپ کو جھنجھوڑنے کی کوشش کرو، اپنے آپ کو چینج کرنے کی کوشش کرو، اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کرو۔ آپ احساس کرو کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے دھتکار دیا ہے اور ان سب چیزوں میں لگا کر رکھ دیا ہے، ان سب چیزوں میں ڈال کر رکھ دیا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو جگانے کی کوشش کرو، اپنے آپ کو اٹھانے کی کوشش کرو۔ یہ وقت ہے آپ کو سنبھلنے کا وقت ہے۔ یہی جو دور ہوتا ہے 18 سے 25 30 سال والا، یہیں سے فیوچر بنتے ہیں، یہیں سے فیوچر بگڑتے ہیں۔ اگر ان 10 سالوں میں کوئی محنت کرتا ہے تو وہ کرسی پر بیٹھ کر راج کرتا ہے، اور اگر اس 10 سال میں کوئی عیش کرتا ہے تو پھر وہ اینٹا جوڑتا ہے، کہیں مزدوری کرتا ہے، کہیں کسی کے پاس لیبر میں رہتا ہے، کہیں جو ہے ٹرک کا خلاصی بنا رہتا ہے۔ یہ زندگی ہوتی ہے، زندگی بھر پھر اسے محنت کر کر کے تباہ ہونا پڑتا ہے، ایک ایک روٹی کے لیے لڑنا پڑتا ہے۔ اس لیے کوشش کرو کہ اپنے فیوچر کو روشن کرو، اور اس پیک والی عمر میں جو آپ کی سب سے موسٹ امپورٹنٹ یعنی 20 سے 30 سال والی، اس کو ایک ایسی ایج بناؤ، گولڈن ایرا بناؤ اپنے لیے کہ آپ کا جو باقی کا 30-40 سال ہو وہ اطمینان سے گزرے، فخر کے ساتھ گزرے، آپ کو خود کے اوپر پراؤڈ ہو کہ میں نے اپنے اوپر اتنی محنت کی کہ آج دنیا مجھے دیکھ کر سیلوٹ کرتی ہے، دنیا مجھے دیکھ کر سلام کرتی ہے، دنیا میری عزت اور دنیا میری قدر و قیمت اور دنیا میری تعلیم کا لوہا مانتی ہے۔ اپنے آپ کو ایسا بناؤ۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں برے کاموں سے، بری چیزوں کی لت سے بچائے۔